बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये करा तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से यह कना तख्लीक की गई। सबसे पहले आप सब लोगों को जुम्मा मुबारक। और इसके साथ साथ नाज़रीन हम ब्लॉग के अंदर बात करेंगे जो कल पाकिस्तान का एक तारीख का एक हिस्टोरिकल डे है। इस हवाले से तहरीक लबैक पाकिस्तान की रावलपिंडी के अंदर लियाकत बाग के मकाम पर जो तैयारियाँ हैं वो कैसी हैं, क्योंकि वहाँ पर कौम की नज़रें हैं और एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस जो है वो वहाँ पर मुनक्किद होने जा रही है। और इस वक्त किस मरकज़ शुरा के रुकन ने वहाँ का विज़िट किया है, मामलात देखे हैं कि वहाँ पर जो है वो किस तरह से सेटिंग वगैरह की जा रही है। तो ये सारी चीज़ें आप इस वीडियो के अंदर देख सकेंगे। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। नाज़रीन आप देख सकते हैं कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के मरकज़ी मजलिस शुरा के रुकन सैयद इनायतुल हक शाह साहब जो हैं वो इस लियाकत बाग के अंदर गए हैं और वहाँ पर ये जायज़ा लिया कि यानी जो वहाँ पर इंतज़ामात हो रहे हैं उनका जायज़ा लिया है कि किस किस तरह से जो इंतज़ामिया है, क्योंकि अगर देखा जाए तो ये रावलपिंडी की जो TLP की इंतज़ामिया है ये उनके ज़िम्मेदारी है कि उन्होंने क्या करना है, यहाँ पर इंतज़ामात वगैरह कंप्लीट करने, लोगों को बिठाने की जगह, गाड़ियों को खड़ा करने की जगह, फिर इस तरह से, क्योंकि ये एक दिन का ऐसे समझें कि प्रोग्राम है तो इसके लिए ऐसे समझें कि वक्त कम है और इंतज़ामात जो है ना वो ज़्यादा करने हैं। तो सैयद इनायतुल हक साहब अपनी टीम के वहाँ पर पहुँचे और जायज़ा लिया गया है कि किस किस तरह से अभी जो ना वो काम बाकी रह गया या किस किस तरह से काम को कंप्लीट कर लिया गया है। जायज़ा लेकिन क्योंकि स्टेज आपको मालूम है कि तगड़ा स्टेज बनाना पड़ता है, क्योंकि इस जलसे के दौरान बहुत बड़ी तादाद में और मुख्तलिफ सिटी से आए हुए लोग, ये नहीं है कि आपको सिर्फ TLP के लोग इस स्टेज पर नजर आएंगे, नहीं, बल्कि मुतअद्दिद गैर सियासी लोग भी, गैर सियासी मतलब जिनका किसी भी सियासी पार्टी से तल्लुक़ नहीं है वो भी आएंगे, और इस तरह की दूसरी पार्टियों से जिनका तल्लुक़ है वो लोग भी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर शिरकत करेंगे। आप देखेंगे बहुत बड़े आलिम दीन जो है उनको दावत दी गई कि आप लोग आएँ, और इसके साथ साथ जो पाकिस्तान के अंदर मजहबी पार्टियों के अलावा सियासी पॉलिटिकल पार्टियाँ हैं उनको भी इन्वाइट किया गया कि भाई आप भी तशरीफ़ लाएँ। तो इस्लाम जो स्टेज है वो सबसे ज़्यादा ताकतवर और ऐसे समझें कि स्ट्रांग मजबूत जो है वो तैयार किया जाएगा ताकि ये गिर ना जाए, क्योंकि वहाँ पर आपको 200, 250, 300 बंदा जो है ना वो बैक-वक्त जो है ना वो नज़र आता है स्टेज के ऊपर, क्योंकि हर डिस्ट्रिक्ट से जो बड़ा ओहदेदार होता है वो स्टेज पर लाजमी जाते हैं। तो आप देखिए कि पंजाब के कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, सिंध के कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, बलूचिस्तान के कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, खैबर पख्तूनख्वा के, फिर कश्मीर के, इन सब को मिलाएं तो उनमें से हर एक की जो है वो स्टेज पर क्या होती है, एक नुमाइंदगी होती है, फिर मरकज़ के अपने लोग मौजूद होते हैं, फिर इस तरह जो शुहदा के फैमिली जाती है उनको भी खुसूसी प्रोटोकॉल दिया जाता है, उनके लिए भी एक अलग सा सिस्टम होता है, अलग से मुराद के उनको भी फ्रंट पे जगह दी जाती है, स्पेस दी जाती है, क्योंकि उनकी कुर्बानी की वजह से तहरीक लबैक पाकिस्तान जो है वो स्ट्रगल करते करते यहाँ तक पहुँची है। तो ये नाज़रीन सारे के सारे क्या है वहाँ पर मामलात इस वक्त हो रहे हैं, और मरकज़ी मजलिस शुरा जो है ये इन तमाम चीज़ों का वहाँ पर जायज़ा ले रहे। आप लोग ने बताना भी है कि आप में से कौन कौन जो बंदा है वो रावलपिंडी जा रहा है, देखना ये है, क्योंकि ये एक दिन का प्रोग्राम है। मेरी ऐसा समझें कि नियत तो है जाने की, देखते हैं कि आगे इरादा तो है, देखते हैं कि आगे क्या बनता है, जा पाते हैं कि नहीं, क्योंकि अगर यहाँ से अभी मैं शाम को सफ़र करूँ गाड़ी पर बैठूँ तो सुबह जो है वो मैं रावलपिंडी उतर ही जाऊँगा, तो मसला नहीं है। तो देखते हैं, आपने दुआ करने का अल्लाह पाक बेहतर करे। बाकी आप सब लोग जो हैं जो वहाँ पर बिलखुसूस मकामी लोग हैं, क्योंकि दूर वाले जैसा कराची हो गया या कश्मीर हो गया या बलूचिस्तान हो गया या खैबर पख्तूनख्वा हो गया, तो यहाँ पर ऐसे समझे कि जो वहाँ के लोग हैं अगर वो यहाँ पर पहुँच सकते हैं तो फिर मकामी किसी भी फ़र्द को पीछे नहीं रहना चाहिए, उनको भी फ्रंट पर होना चाहिए, उनको भी आगे होना चाहिए, और उनको भी ये कॉन्फ्रेंस हर सूरत में अटेंड करनी चाहिए, इसको मिस नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये एक तारीख़ी डे है और इसमें
آپ بھی اپنے جو آباء و اجداد تھے، جن لوگوں نے یہ اسٹرگل کی تھی ختم نبوت کا تحریک چلائی تھی 1953 کے اندر، اگر آپ اس تحریک کو دیکھیں کہ اس تحریک کو دبانے کے لیے ان شرکاء پر جو مارچ کے شرکاء تھے ان کے اوپر سیدھی فائرنگ بھی کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو دبانے کے لیے پھر ڈھاکہ کے اندر جب بنگالی نکلے تھے زبان کے لیے تو وہاں پر فائرنگ کر کے ان کو مارا گیا کہ اس طرح جب انسیڈنٹ ہوگا تو وہ بھی تحریک دب جائے گی اور اس تحریک کو بھی ایک میسج جو ہے نا وہ پہنچ جائے گا۔ تو یہ بھی ایسا سمجھیں کہ ایک ڈرامہ کیا گیا، لیکن اس ڈرامے میں حکومت جو تھی وہ مکمل طور پر فیل ہوئی، حکومت کو فیلئر کا سامنا کرنا پڑا، اور یہ تحریک چلتے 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 آخر کار شہادتیں ہوئی، لوگ غازی بنے، لوگ معذور ہوئے، لوگوں کو جیلیں ہوئی، لوگوں کو سزائے موت ہوئی، لیکن وہ اپنے اس کامیابی سے، اس گول سے پیچھے نہیں ہٹے، ٹھہرے نہیں، بلکہ وہاں پر جا کر ہی ان لوگوں نے کیا کیا کہ یہ جو ایسے سمجھیں کہ یہ جو قانون تھا، یہ جو مسودہ تھا ترمیم کا، اس کو تیار کرایا۔ آخر کار 7 ستمبر 1974 کے اندر، اور یہ کریڈٹ پاکستان کی اس وقت کی مذہبی قیادت کو بھی جاتا ہے، چاہے وہ دیوبند کی طرف سے تھی یا بریلویوں کی جانب سے تھی، یعنی جمعیت علماء پاکستان ہو گئی جو بریلویوں کی نمائندگی کر رہی تھی، اس کے ساتھ ساتھ جماعت اسلامی ہو گئی جو مولانا مفتی محمود الرحمان صاحب جو تھے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد محترم، وہ ہو گئے۔ ان کی ایک بہت بڑی جدوجہد اسٹرگل، کیونکہ یہ اس وقت ایک اتحاد، آج تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر علامہ سعد حسینی صاحب کسی دیوبندی یا اس طرح اہل حدیث یا دیگر جو جماعتیں مذہبی ان کے سربراہان سے ہاتھ بھی ملا لیں تو یہاں پر کفر کے فتوے، یہاں پر دیر اسلام سے خارجی کے فتوے، اس طرح سے باتیں شروع ہو جاتی ہیں اور ان کو مسلک کی غداری کا سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے۔ تو اس وقت دیکھیں گے شاہ احمد نورانی صاحب ہو گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہل تشیع کے کچھ سربراہان تھے وہ ہو گئے، اور مفتی ایسے سمجھے کہ مولانا فضل اور مفتی محمود صاحب جو تھے وہ ہو گئے۔ ان کا آپس میں ایک گروپ تھا، اور یہ گروپ شاہ احمد نورانی صاحب کی وفات تک قائم رہا۔ مجلس جو آپ جو دیکھتے ہیں MWM جو ہے، یہ ان کا بنایا ہوئی تشکیل دیا ہوا ایک گروپ تھا، جس میں الیکشن کے دوران یہ سب لوگ اکٹھے ہو جاتے تھے یا کوئی تحریک چلاتے تھے، تب بھی یہ لوگ کیا ہو جاتے تھے، اکٹھے ہو جاتے تھے، اور اس طرح سے یہ اپنا کام جو تھے وہ کرتے رہتے تھے، اور الحمدللہ ان کو پھر اپنی ایک کامیابی ملی۔ اور اس میں اہم ترین جو کردار تھا وہ اس وقت کے پاکستان کے PM کا تھا، جو پرائم منسٹر تھا ذوالفقار علی بھٹو۔ اگر وہ چاہتے تو یہ کسی بھی صورت ترمیم نہیں ہو سکتی تھی، اس کو وہ روک سکتے تھے، کہاں پر؟ پارلیمان کے اندر روک سکتے تھے۔ وہ کیسے روک سکتے تھے ناظرین؟ وہ اس طرح سے اور ایسے روک سکتے تھے کہ 2/3 اکثریت کی ضرورت تھی پارلیمان کے اندر، تو اس کے لیے جو ایک اکثریتی جماعت تھی، جو اکثریتی نمائندگی رکھتی تھی، وہ پاکستان پیپل پارٹی تھی، اور یہ جتنی مذہبی جماعتیں تھیں ان دیوبندیوں کی جانب سے یا بریلویوں کی جانب سے، یہ اقلیت میں تھی، یہ قلیل تھی، ان کی جو نشستیں تھیں وہ 6-6 7-7 اتنی نشستیں تھیں، لیکن جو پیپل پارٹی تھی وہ ایک اکثریت میں تھی، تقریباً 100 سے اوپر ان کی کیا تھی، نشستیں تھیں، اور یہ لوگ کیا ہوئے، سکسیس حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے، اور اس وقت کی جو گورنمنٹ تھی وہ یہ بات ماننے میں کامیاب ہوئی، اور اپوزیشن بھی اور حکومت بھی، انہوں نے سب نے متحد ہو کر یہ مسودہ پیش کیا گیا، یہ قرارداد پیش کی گئی، اور اس میں ترمیم کی گئی، اور اس طرح سے یہ ایک قانون بن گیا، اور اس قانون کو بننے کے بعد اس کو وزیر اعظم کی جانب سینٹ میں پھر اس کو پاس کرایا گیا۔ پھر سینٹ سے ناظرین یہ صدر مملکت، کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب اس وقت ایسے سمجھے کہ صدر بھی بنے ہوئے تھے، وزیر اعظم، یہ سب اختیار ان کے پاس تھا، تو انہوں نے اس کے اوپر دستخط کیے، اور آخر کار یہ کیا بن گیا، پاکستان کا جو آئین ہے اس کا حصہ بن گیا، قانون بن گیا، اور قادیانی جو تھے وہ ہمیشہ کے لیے دائرہ اسلام سے پاکستان کے اندر خارج ہو گئے۔ اور ہاں 1974 تک پاکستان کے اندر قانونی طور پر، جو آئینی طور پر اہم کی میں بات کر رہا ہوں، یہ لیگلی بات کروں کہ قادیانیوں کو مسلم کا کیا تھا، سٹیٹس حاصل تھا، 1974 کے بعد ان کو اس سٹیٹس سے خارج کر دیا گیا۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اس سوال سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی۔
تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.